मतलब अमेरिकन एक हिसाब से डर रहे थे इंडिया से. तो ये पूरा रीजन उनके जैसे नरगे में या उनके कब्जे में रहता है. तो दिस इज समथिंग वेरी बिग. ये कोई मजाक नहीं है. पहले का टिश्यू पेपर, कहते नहीं टिश्यू पेपर नहीं, टॉयलेट पेपर. टिश्यू पेपर तो फिर ठीक होता है, नाक वाक बंदा साफ करके और डस्टबिन में फेंक देता है. भारत का जो डिफेंस बजट है उसको बहुत बड़े पैमाने पे बढ़ाया गया है. आप देखिए ना, 87-88 अरब डॉलर, 87-88 बिलियन डॉलर. और यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि क्या होने वाला है. इस पूरे खित्ते के अंदर जो चीज़ें हैं ना, वो सारी की सारी चेंज होने वाली हैं. दैट इज़ व्हाट वी नीड टू सी. अच्छा, अब मैं आपको बता दूं कि ये इंडिया बेसिकली एयरफोर्स पे पैसा लगाने लगा. 7.85 ट्रिलियन का बजट है, दो के बनता है तकरीबन 87 बिलियन डॉलर इस साल. अब इसमें ये भी देखें, जो इंडियन आर्म फोर्सेस हैं वो नेक्स्ट जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट लेना चाहते हैं विच हैव एडवांस्ड वेपन्स. शिप्स भी लेना चाहते हैं, सबमरीन्स भी, यूएवीज भी, ड्रोन्स भी. और फोकस क्या है? डोमेस्टिक इंडस्ट्री. फोकस क्या है? सेल्फ रिलायंस फॉर देयर स्टेबिलिटी. बट दे बिलीव कि जी हमें अपनी इंडस्ट्री पे लगाना चाहिए, मैन्युफैक्चरिंग करना. बिजनेस में वो ज़्यादा सोचते हैं ना कि ऐसा होता है. तो हमने इसके लिए क्या स्ट्रेटजी बनाई हुई है? हम क्यों टॉयलेट पेपर बनते हैं? उन्होंने पहले कहा टिश्यू पेपर, कहते नहीं टिश्यू पेपर नहीं, टॉयलेट पेपर. टिश्यू पेपर तो फिर ठीक होता है, नाक वाक बंदा साफ करके और डस्टबिन में फेंक देता है. अब ये उनके अल्फाज है. अच्छा, बात उन्होंने सही की कि वो हमें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाकी दुनिया में कोई उनसे इस्तेमाल नहीं होता. ये भी तो एक क्वेश्चन है. ये इंडिया है, बांग्लादेश है, ये चले इंडिया बड़ा मुल्क हो गया तो बांग्लादेश तो इतना बड़ा मुल्क नहीं है, या बाकी भी बहुत सारी दुनिया के ममालिक. अब तालिबान की 5 साल से हुकूमत है. होना तो ये चाहिए था कि वो ब्लैकमेल करें उनको, अफगान तालिबान की हुकूमत को. 5 साल हो गए, 6ठे साल में उनकी हुकूमत चल रही है, नहीं कर सके. क्या वजह है? वो पैसा भी उनका आता है, सब कुछ है. उन्होंने कहा जी हमें ये बगराम यार भेज दे दो, उन्होंने कहा नहीं देना. मैं क्लियर कट कहा ना, कोई मतलब ये नहीं कि चुपके से कोई मार्को रूबियो से कोई आमिर खान मुत्तकी की बात हुई और वो कुछ और कर रहे हो, आप बाकी अवाम को कुछ बताओ. हालांकि वहां पे कौन सी अवामी हुकूमत है? डिक्टेटरशिप है. बॉटम लाइन, आसिम मुनीर मिस्त्री इज लाइकली टू एस्केलेट. आने वाले दिनों में हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर ये दोबारा पंगा लेके उस बॉर्डर को खोलेगा. वहां पे कुछ इंडिया में करवाएगा प्रॉक्सीज के जरिए, अफगानिस्तान में भी प्रॉक्सीज के जरिए कुछ करवाया जाएगा, और अपने लोगों के ऊपर भी दहशतगर्दी करवाई जाएगी. इल्जाम उसका अफगानिस्तान और हिंदुस्तान पे लगाया जाएगा, और वहां पे भी होगा. वो कहेंगे नहीं ये तो दहशतगर्द करवा रहे हैं, इससे हमारा कोई तल्लुक ही नहीं है. और वो जब रिएक्ट करेंगे तो ये कहेंगे हमारे बॉर्डर खुल चुके हैं, हॉट है हमारे वेस्टर्न एंड ईस्टर्न फ्रंट, 2 फ्रंट हमारे हॉट है, इंटरनल सिक्योरिटी हॉट है. सदर ट्रंप को जाके ये धोखा देंगे, और क्योंकि इनकी कैपेसिटी नहीं है, ये पहले दिन से जो वादे करके आता है उनको पूरा करने की इसकी कैपेसिटी सिरे से है ही नहीं. मुल्क की इकोनॉमी का ये बेड़ा गर्क कर चुका है, और मुल्क की वकार तो वैसे ही आपका बेड़ा गर्क हो ही चुका है ना यार. उसका क्या कोई पीछे कुछ रह गई हकीकत? और अब ये कहानी जो है आपके सामने है, क्योंकि फौज अंदर से जो है उसको डर ये इन सबको अपनी जानों के लाले पड़े में. तो ये कहते हैं कि अभी ट्रंप साहब को किस तरह जो है वो जाके बतानी है, कहानी लगानी है. उसमें कितनी मासूम जाने जाएंगी वो आखिरी आइंदा आने वाले दिनों में ना, द दस्त द मैदान दे, प्रूफ इज इन द पुडिंग. ये जो अभी आपके आगे सिचुएशन बन रही है, ये आपको पता चल जाएगी सारी की सारी. दिस इज व्हाट इज गोइंग ऑन. दिस इज अ हेड्स अप फॉर यू, एंड यू हर्ड इट फ्रॉम मी ऑन द 28th of January 2026. फिर ना कहना दसिया नहीं सी. जी, आदिल राजा साहब कह रहे हैं कि मैंने ये बात जनवरी 28 2026 में कही, और वो आखिर में कहते हैं कि फिर ना कहना तुसी मन दसिया नहीं सी. तो वो कह रहे हैं कि मैं दस रहा था. अब वो कह रहे हैं कि ये सब कुछ करेगा आसिम मुनीर, और या कम से कम ऐसी इन्वायरमेंट क्रिएट होगी, किस तरह के अफसोसनाक वाकयात होंगे. फिर उसके बाद ये प्रेसिडेंट ट्रंप के पास जाएगा और जाके कहेगा कि जनाब देखें मैं इधर गजा में आपका साथ नहीं दे सकता, हमारे हालात खराब है. ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है मेजर आदिल राजा का. तो मेजर आदिल राजा का ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है, ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है, और इसमें बहुत वजन है. ये एक जनरल बात उन्होंने की है. लेकिन दूसरा ये है कि ये तो प्रेसिडेंट ट्रंप को चूरन चटाना चाहते हैं. ऐसा नहीं है कि ये वहां से भाग जाना चाहते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप को बता के कि जी चलो साड़ी जान छड़ दो.
نہیں، وہ تو چورن چٹانا چاہتے ہیں، جتنا پریزیڈنٹ ٹرمپ کو چورن چٹائیں گے، ان کو کوئی پرواہ نہیں پاکستان میں۔ انہوں نے جو انوائرمنٹ بنائی ہوئی ہے، اس انوائرمنٹ کے نتیجہ میں جو ان کی مخالف قوتیں ہیں، جن کو یہ مارتے ہیں، وہی ان کی مخالف قوتیں ہیں۔ خوفناک، دل دہلا دینے والا ٹیررسٹ حملہ تھا، لیکن ادھر ساتھ ہی بسنت کے ڈھول بجاتے رہے اور پاکستان کا میڈیا اس کو چلاتا رہا۔ دیکھیے ذرا وہاں کے ڈھول بجانے کی صورتحال کو بھی۔ تو آپ نے دیکھ لیا کہ ایک طرف وہاں لوگ مار رہے ہیں، دوسری طرف ڈھول دھمکے ہو رہے ہیں۔ مریم نواز نے لاہور میں ایک فضا بنائی ہوئی تھی کہ ہم نے بسنت منانی 8 فروری کو، کئی سالوں سے نہیں منائی گئی، ہم اپنے کلچر کو واپس لاتے ہیں۔ بھائی بسنت خوبصورت کلچر ہے، مگر اپنے ملک کے حالات تو دیکھ لو نا کہ کیا حالات کیے ہوئے ہیں آپ نے۔ بابا ابیر ابو ذری کا ایک شعر تھا جو مجھے بھول رہا ہے کہ میرے دیش میں ہر روز دھماکے ہو رہے ہیں، جس کا میں ترجمہ بھی یہاں پیش کر رہا ہوں۔ مجھے وہ شعر اس وقت یاد نہیں آ رہا، میں نے کئی بار اپنے ولاگ میں پڑھا، لیکن اس کا مفہوم یہ تھا کہ میرے دیش میں برسات روز ہوتی ہے، جو شب برات، میرے دیش میں شب برات روز ہوتی ہے، کیونکہ میرے دیش میں دھماکے مسلسل ہوتے رہتے ہیں۔ مجھے وہ شعر بھول گیا ایک دم سے، لیکن بہرحال اس کا پورا مفہوم مجھے یاد آ رہا تھا۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے دیش کے عجیب حالات ہیں، شبرات یہاں مسلسل ہوتی رہتی ہے، اور شبرات کے جو پٹاخوں کا ایک سلسلہ ہے وہ یہ بم دھماکوں کی صورت میں ہوتا رہتا ہے۔ کتنے دکھ سے بابا ابیر ابو ذری نے یہ بات کئی سال پہلے ایک شعر کی صورت میں کہی تھی، جس کا میں نے مفہوم پیش کیا۔ تو یہ وہاں کے حالات ہیں۔ اب وہ جب مذمت، جب کنڈیمنیشن بڑی گورنمنٹ کے خلاف، کہ بھائی تم لوگ رب کا خوف کرو کہ یہاں پہ امام بارگاہ میں اتنا خوفناک اٹیک ہوا، بلوچستان میں اٹیک ہو رہے ہیں ہر روز۔ خود ان کی آرمی کہتی ہے جی کہ ہزاروں اٹیکس، ہزاروں انسیڈنسز ہمارے دیش میں ہوتے ہیں۔ آپریشن سندور کے دوران پاکستان کو بہت ہی بھاری نقصان پہنچایا تھا انڈین آرمڈ فورسز نے، اور اس کے بعد پاکستان کافی ڈرا سہما بیٹھا تھا۔ حالانکہ وہ پروپیگنڈا تو کر رہے تھے اوپری طور پر کہ انہوں نے انڈیا کو بری طرح سے ہرا دیا ہے اور انڈیا کے رافیل جیٹ گرا دیے ہیں، لیکن سب کو پتہ ہے کہ ان دعووں میں کتنی سچائی ہے۔ اور حال ہی میں جب بھارت نے اپنا ڈیفنس بجٹ بڑھایا، اس کے بعد پاکستان کے اندر کھلبلی مچ گئی اور وہاں پر ڈر کا ماحول بن گیا، کیونکہ انہیں پتہ تھا، کیونکہ پہلے ہی انڈیا اتنا خطرناک تھا، اور اس کے بعد اب جب ڈیفنس بجٹ بڑھ چکا ہے اور انڈیا نے فیصلہ کیا ہے 100 سے زیادہ رافیل جیٹ پرچیز کرنے کا اور تمام طرح کے دوسرے ملٹری اکوپمنٹ اور ہتھیار پروکیور کرنے کا، تو اس حالات میں پاکستان کا میچ بالکل نہیں بنتا انڈیا سے۔ اور اب اگر کوئی بھی کانفلکٹ ہوتا ہے تو پاکستان کو بہت ہی زیادہ دھکا پہنچے گا، اور اس سے ریکور ہونے میں پاکستان کو ہو سکتا ہے دشکوں کا سمے لگ جائے، اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت ہی بری خبر ہے۔